बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और लाहौर के खूबसूरत से मौसम में आप सबको खुश आमदीद भी और अस्सलाम वालेकुम भी। आज इत्तेफाक से, पता नहीं हुस्न इत्तेफाक, अचानक मौसम बेहतर हुआ और फिर हल्की हल्की किनमिन शुरू हो गई। तो मौसम बाज़ दफ़ा बाहर का बेहतर हो तो दिल का भी बेहतर हो जाता है। दो चीज़ ऐसी हुई जो मुझे बहुत अच्छी लगी। अंग्रेजी में कहते हैं इट मेड माई डे। एक तो आयशा को बेटी है, खातून है, लड़की है, आई डोंट नो किस उम्र में, तो वो हरम के सामने खड़ी थी और उन्होंने वहाँ अख्तर अब्बास को सलाम पहुँचे और अपनी तस्वीर बनाई और अल्लाह के यहाँ मेरी तरफ से सलाम अर्ज़ किया। अच्छा, ये जो खुशबख्ती है, मेरी बीवी कहती है कि ये इनफैक्ट गवाहियाँ होती हैं कि जो आपको आपकी ज़िंदगी में अगर मिलती रहें तो आपकी खुशबख्ती का टिक होता रहता, 1 2 3। कहाँ वहाँ जाके जहाँ इंसान बिल्कुल खुदगर्जी की आखिरी पीक पे होता है, स्वाय अपने लिए मांगने के और अपने आंसू, अपनी खुशियाँ, अपने दुख, अपने सुख, अपनी ड्रीम्स, अपने डिज़ायर, पता नहीं इंसान का दिल है इतना बड़ा होता है और उसके अंदर कितना कुछ छुपा हुआ होता है। तो अल्लाह के सामने सब बंदा उंडेलता जाता है, चूँकि वहाँ आस और उम्मीद यही होती है कि आपको मिल जाता है। और ऐसे में कोई दिल आपके लिए दुआ करे जिससे आप मिले ना हो, जिससे आपने देखा ना हो, जिससे आपने कहा भी ना हो। यानी कुछ लोगों से तो मैं बतौर ख़ास गुजारिश करता होता हूँ कि मेरा वहाँ सलाम कहिए और मेरी फ़ाइल के लिए भी गुजारिश कीजिए कि मैं अपनी बीवी बच्चों के साथ काफ़ी दिन हो गए हाज़िरी नहीं हुई, तो फ़ाइल कहीं नीचे ज़रा दब गई होगी तो वहाँ से निकल आए। तो पहली तो ये चीज़ बहुत अच्छी आज लगी। दूसरा, शाम में मैं उस वक्त अपनी फेसबुक की कुछ पोस्टें बना रहा था। आज का दिन अच्छा मसरूफ़ था, तो अचानक पीर महल जनूबी पंजाब या वस्ती पंजाब का एक छोटा सा कस्बा है और अजमल ज़िया साहब वहाँ एक बैंक में मैनेजर हैं। तो मैंने नाम देख के उठाया, मैंने पूछा, हाँ भाई पीर महल में हो या टोबा टेक्सिंग वापस चलेगा? उसने कहा नहीं, मैं आजकल शोरकोट पे हूँ। अजमल ज़िया से मेरा जो तारुफ है या ताल्लुक़ है, जो समझे 20-30 साल पुराना है। हुआ ये कि जो मेरे छोटे भाई हैं डॉक्टर अजहर अब्बास, उन्होंने एक लड़के को एक रुका दे के भेजा मेरे पास के ही अजमल ज़िया चिश्तिया से है, तो लाहौर में इसको बड़ा शौक़ है स्टेज ड्रामों में काम करने का, तो इसे उमर शरीफ से मिलवा दीजिए। अच्छा, उन दिनों उमर शरीफ ने लाहौर में शमा पे एक प्लाजा सिनेमा ख़रीदा था, उसमें अपना थिएटर वेटर बनाया था, शकीला क्रैश से उसने शादी की थी, तो लाहौर में नया नया आया था और बड़ा उसका हाइप थी। तो जब मैं उस वक्त में था, तो जब ये नौजवान मेरे पास आया तो मैं उससे मिला, खाना वाना उसे खिलाया। फिर मैंने उसे कहा कि बेटा जी, अब चूँकि मेरे भाई ने कहा तो मैं तुम्हारा काम करवा देता हूँ, लेकिन अगर मेरी बात मानो तो ये ख्वाहिश बदल लो या इसे कुछ अर्सा रोक लो। उसने कहा सर वो क्यों? तो मैंने कहा अभी तुम जाओगे तो आप जाके उसका घर के काम करोगे, छोटी छोटी चीज़ें ला के दोगे, ज़ाहिर तुम यू आर टू यंग, कोई आपका करियर भी नहीं है, जेब में पैसा भी नहीं है, तो एकदम से आप नौकर की तरह ज़िंदगी बसर करने लग जाओगे। यानी जिस बड़े आदमी के साथ भी आप रिलेट करना चाहते हो तो आपको कहाँ फिट करेगा, आप फिट कहीं बैठोगे नहीं। तो अगर कुछ अर्सा आप ये कर लो कि अपने आप को माशी तौर पे थोड़ा स्टेबल कर लो, और मेरे पास तो ना कोई नौकरी है ना कोई काम है, लाहौर में तो मैं किसी को जानता नहीं, तो मैंने कहा वो तुम्हें थोड़ा सा मैं हेल्प कर देता हूँ। तो आज अजमल ज़िया ने सिर्फ मुझे शुक्रिया के लिए फ़ोन किया कि सर इतने बरसों पहले जो आपने मुझ पे ऐसा, अच्छा मैं उसकी बिल्कुल डिटेल भूल चुका हुआ था। फिर उसने कहा सर आपने मुझे राना नूर रसूल के पास रेफ़र किया, उन्होंने मुझे फ़लाँ जगह रेफ़र किया। ये बच्चा इतना मेहनती था, सिर्फ उसे ये था कि मैंने जो नाम कमाना चाहता है या कुछ करना चाहता वो लाहौर में आके करना है। तो खातिन हज़रात, आपको हैरत होगी कि उसे किसी ने ट्यूशन के लिए कोई बच्ची को पढ़ाने को दिया तो वो ऐसा डट के उसने उसको पढ़ाना शुरू किया कि वो बच्ची जो फेल होती थी वो पास होने लगी, उसके दूसरे बहन भाई भी उसको मिल गए, कज़न भी मिल गए, वहीं उन्होंने रहाइश भी दे दी। अच्छा, अब चूँकि जेब में पैसे नहीं होते थे, तो एक दफ़ा किसी ने, वो थे पाकिस्तान में हमारे कोलीग थे, वो बनाते थे छोटे छोटे बॉल, ये जो सदरब की गेंद होती है, तो उनसे ये मिला तो उसने कहा गेंद नहीं बिकते, उसने कहा मैं बेचता हूँ। और ये वहादत रोड पे
جا کے کھڑا ہو گیا کوئی 20 درجن بالیں لے کے. اس نے پہلے ٹائی لگائی, پھر جو اچھی گاڑی آتی اس کے قریب جا کے اس کو وہ ٹپا لگاتا اور پھر وہ شروع ہو جاتا. وہ ڈرتا تو تھا ہی نہیں نا جی. اور اس نے پہلے دن کو 20 درجن بیچ دی. پھر اس نے کہا میں ٹکسالی سے بیگ بھر کے چلتا اور آگے جو جو دکان آتی وہاں بھی بیچتا جاتا, کوئی کھاتا پیتا بھی جاتا. تو یوں کچھ نہ کچھ پیسے جیب میں آنے لگ گئے. اچھا, جب آپ سوچتے ہیں کہ میں نے جینا ہے, مرنا نہیں ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے 2-3 گھڑیاں لی, جیب میں ڈال لی, 100 روپے کی لی اور مینار پاکستان پہ میں نے 200-250 روپے کی وہ بیچ دی. یعنی جس بندے کو چیز بیچنے کا ہنر آئے وہ بھوکا نہیں مرتا. اسی زمانے میں یہ تھڑے پہ سوتا تھا, ایک صاحب جانے والے تھے ان کی چھت پہ جا کے سو جاتا تھا. پیسے تو بہرحال بہت معمولی ہوتے تھے. تو ایک ریڑھی والے نے سے کہا کہ تم بہت اچھے بچے لگتے ہو, میرے سے تم حلوہ پوری کھا لیا کرو. تو جب تمہارے پاس پیسے آئے تو اللہ تعالیٰ یوں بھی لوگوں کو مدد کرتا ہے. پھر جب وہ وقت آیا جب اس نے جا کے اپنے محبوب سے ملاقات کی, عمر شریف سے, اور اس سے بہت اس کی دوستی ہو گئی. اور عمر شریف کے بارے میں اس نے بتایا کہ ایک دفعہ اس نے اس کے دوست کا ایکسیڈنٹ ہوا تو کہیں سے پیسے نہیں مل رہے تھے, تو اس سے جا کے کہا, تو اس نے 25,000 روپے اس کو دیا. جا کے اس نے اس کی ٹانگیں وانگیں, بعد میں وہ کسی بینک میں ملازم ہوا. اور ظاہر ہے کسی نے احسان کیا ہو. اس نے محنت کرنا جاری رکھا, پھر مختلف چھوٹے چھوٹے بینکوں میں سے جگہ مل گئی, انشورنس میں کام اسے مل گیا. اور جب 4 پیسے ساتھ ہونے لگ جائیں تو پھر آپ اپنے کسی بڑے کے پاس جاتے ہو, تحفہ لے کے جاتے ہو, ملنے جاتے ہو, تو آپ کی پوزیشن. تو بعد کے برسوں میں عمر شریف اس کو اپنے بچوں کی طرح ملتے تھے اور ان کو بلاتے تھے. ایون جب یہ ٹوبا ٹیکسنگ میں اس وقت الفلار بینک میں تھے یا حبیب بینک میں مینیجر, تو عمر شریف وہاں اس سے ملنے گئے اور اس کے میں نے آفس میں اتنی بڑی ساری اس کی فوٹو لگی ہوئی دیکھی. عمر اس دنیا میں نہیں ہے لیکن انہوں نے اس کے بارے میں بے شمار چیزیں بتائیں کہ جو وہ بچیوں کی شادیوں پہ ہیلپ آؤٹ کرتا تھا, اور جس طور پہ یعنی کبھی کسی جگہ اس نے فون کرنا تو یہ پرسو کرتا ہے, تو اس نے بلا لینا, پھر بیٹھ کے گپ شپ ہونی. تو ہم نے کو آدھا پونا گھنٹہ, اینڈ وین ہی واز سیئنگ, تو مجھے ایک چیز یہ بھی لگ رہی تھی کہ جو اب مجھے تو وہ چیزیں یاد بھی نہیں تھی کہاں میں نے ان کو ہیلپ آؤٹ کیا اور کہاں نہیں کیا, لیکن اس کا خیال تھا کہ آپ نے مجھے ایک بیس دی جس پہ میں کھڑا ہو گیا, باعزت طور پہ میں آگے بڑھا. اور ان دنوں جہاں جہاں کام ہوتا تھا شام کو میرے پاس دفتر آ جاتے, بیٹھتے, اور انسان کا کتھارسس بھی ہو جاتا. پھر یہ بھی تسلی ہوتی ہے کہ لاہور میں کوئی بندہ ہے جس کے پاس جا کے آپ بیٹھ سکتے ہیں, اور کوئی مشکل ہو تو تھوڑا ان سے ہیلپ آؤٹ لیا جا سکتا ہے. زندگی میں جب بھی آپ کو موقع ملے, آپ کا کوئی اپنا عزیز یا کوئی دوست کو جاننے والا کسی بچے کو بھی بھیجے, تو ایک تو ہوتا ہے کہ آپ اسے فوراً وہیں کہیں ریفر کر دیتے ہیں, لیکن اگر آپ اسے کچھ بہتر گائیڈ کر سکیں تو اس کی زندگی میں, آج ماشاءاللہ اس کے 5 بچے ہیں, وہاں اپنا گھر ہے, اپنے بے شمار دوستوں کے ساتھ. میں نے اسے کہا کہ تمہاری یہ خوبی یہ ہے کہ تم جہاں بھی جاتے ہو تو نئے دوست بناتے ہو, پھر ان کو نبھاتے ہو وفاداری کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ. اب ظاہر ہے میرا تو اس کے ساتھ نہ کوئی کام کا نہ کوئی مفاد کا کوئی رشتہ نہیں ہے, لیکن اگر بندہ اتنے برسوں کے بعد, کم از کم 20-25 سالوں کے بعد بھی آپ پرسو کریں, شکریہ کے لیے فون کریں, دعا کے لیے کہیں اور اپنی محبت کا اظہار کریں, تو یو فیل گڈ. اب آپ کے لگے ہاتھوں 2-4 کمنٹس آ جائے. زرینہ بیگم کہتی ہے سر آپ کی سوچ بہت مختلف ہے دوسروں سے. بیٹا آپ کہتے ہیں تو مان جاتے ہیں, بہت شکریہ. اقرا کہتی ہیں, اقرا محسن, اگر اپنی اولاد نہ ہو تو کیا بیبی اڈاپٹ کر لینا چاہیے یا نہیں؟ پلیز اس پہ بھی ایک ویڈیو بنائیں. میرے بچے مختلف لوگوں کے مختلف مشاہدات, تجربات ہیں, اور کمپلیکیشن بھی اس میں ہوتی ہیں. آپ کو اور آپ کے میاں کا دل کیا مانتا ہے اس پہ کر لیں, اللہ سے پوچھ لیں وہ آپ کو کیا, جس بات پہ دل ٹھوکتے ہیں تو پھر کر لیجئے, ورنہ یہ بہت آسان ہے نہیں ہے. لیکن اب آج کا کلپ کا ٹائم ختم ہوتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.